नाज़रीन, हिजबुल्लाह के हमले बहुत शिद्दत के साथ इसराइल पर जारी हैं। एक तरफ मुज़ाकरात दोबारा से शुरू होने जा रहे हैं, उसका फैसला हो चुका है, लेकिन हिजबुल्लाह जानती है कि मुज़ाकरात का मकसद सिर्फ और सिर्फ टाइम बाय करना है। और दूसरी तरफ आप देखें तो इसराइल मासूमों के ऊपर मुसलसल बम गिरा रहा है। तो इसलिए हिजबुल्लाह जो है वो अपनी स्ट्रेटजी के तहत, इस स्ट्रेटजी के तहत नहीं कि मिस्र और जॉर्डन और सऊदी अरब क्या कर रहे हैं, अमेरिका और फ्रांस और बरतानिया क्या कर रहे हैं, इसके तहत नहीं, बल्कि अपनी स्ट्रेटजी के तहत और अपने इत्तेहादियों की मशावरत के साथ जो है वो एक मुसलसल जो हमले हैं उनको जारी रखे हुए हैं और उसकी शिद्दत में इजाफा होता चला जा रहा है। अभी कुछ बहुत बड़े हमलों की तफसीलात आपके लिए लेकर आए हैं। अभी नाज़रीन, एक ऐसी बेस के ऊपर अटैक किया गया है जो इन 9 महीनों की जंग में पहली बार अंडर अटैक आई है और वो इसराइल की जो टॉप 5 बेसेस हैं उसमें इसका शुमार होता है। ये ऐसी बेस है जो 4 मुल्कों की तरफ अपने ऑपरेशंस को सर अंजाम देती है, इंक्लूडिंग ईरान। जी हाँ, ईरान की तरफ भी अगर कोई ऑपरेशंस करने हो तो यहां से वो मॉनिटर किए जाते हैं। उस बेस को जो है वो निशाना बनाया गया है। कई एक हेडक्वार्टर्स अंडर अटैक आए हैं, दर्जनों फौजियों की हलाकतों की खबरें आ रही हैं। तो ये सारी ताज़ा तफसीलात आपसे शेयर करेंगे। वेस्ट बैंक से भी खबरें हैं, वहां पर इसराइली फौज और मज़ामती तहरीक और यूथ किस तरह से उठ खड़ी हुई है वो भी आपसे तफसीलात शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, ये जो पिछले 24 घंटों से एक नई लहर इसको कहा जा रही है, जो पिछले 24 घंटों से हमलों का सिलसिला जारी है, जिसमें 2,50,000 इसराइलियों को ज़ेरे ज़मीन जाना पड़ा, जिसमें इसराइल के कई एक आबादियों, कई एक सेटलमेंट्स, कई एक शहरों के अंदर आग लग गई, दर्जनों उनके फौजियों की हलाकतें हो गई और उनके हस्पताल में एक एमरजेंसी इस वक्त है, पूरी तरह से हाई अलर्ट है। जगह जगह पर अभी भी आग लगी हुई है और वो हमले जो अभी 10 घंटे पहले हुए थे वो आग भी अभी तक बुझाई नहीं जा सकी। तो पिछले 24 घंटों से एक नई इंटेंसिटी वाले हमलों का आगाज हुआ है जिसका सिलसिला इस वक्त जारी है। और अभी उस हवाले से रिपोर्ट नाज़रीन ये है कि ये जो हमले हो रहे हैं ये 7 अक्टूबर के बाद सबसे बड़ा एयर अटैक है जो इसराइल पर हुआ है। यानी 7 अक्टूबर को हजारों मिसाइल दागे गए थे। अब उसके बाद अगर एक साथ कोई बहुत बड़ा हमला इसराइल पर हुआ है 7 अक्टूबर के बाद तो ये वाला है। इस दरमियान हिजबुल्लाह के 9 महीनों में बेतहाशा हमले हैं, लेकिन इन कंपैरिजन टू 7 अक्टूबर वो ये वाला हमला अब तक का सबसे बड़ा हमला बन चुका है, जिसमें सबसे ज्यादा नुकसान, सबसे ज्यादा रॉकेट्स फायर। अब देखिए कि 300 तो ईरान ने फायर किए हैं, तो इसका मतलब इनकी तादाद 300 भी ज्यादा है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि 7 अक्टूबर के बाद से सबसे बड़ा हमला। तो इसके बाद तो फिर ईरान के 300 मिसाइल भी आते हैं, लेकिन वो इसमें काउंट वो नहीं कर रहे क्योंकि ये हमला उन ईरान से भी मिसाइलों से भी बड़ा है। जरा इसका सबूत मैं आपके सामने रख देता हूं ताकि आपको शिद्दत का अंदाजा हो सके। अल मायदीन रिपोर्ट कर रहा है, लेबनान का सबसे बड़ा मोतबर चैनल, द इस्लामिक रेजिस्टेंस इन लेबनान कैरिड आउट द लार्जेस्ट एयर ऑपरेशन सिंस अक्टूबर 7। ये आज जो ऑपरेशन हुए हैं ये लार्जेस्ट ऑपरेशन है 7 अक्टूबर के बाद से। तो इसराइली मीडिया, जैसा कि हम आपको बता रहे हैं कि वो सिर्फ 40% हकायक शेयर कर रहा है। नुकसान जितना ज्यादा हो रहा है, जितनी तबाही मची हुई है, जितनी आग लगी हुई है, जितनी कैजुअलिटीज हो रही हैं, जितने उनके फौजी भाग रहे हैं, जैसे एरियाज उनके लिए अनएक्सेसिबल हो चुके हैं, वो नुकसान टोटली नहीं बताया जा रहा। लेकिन हम फिर भी इधर उधर से खबरें निकाल कर उसको आपके सामने रख रहे हैं कि एक्चुअली वहां पर हालात क्या हैं। बड़े बड़े शहरों में फूड शॉर्टेजेस हो चुकी है, ट्रेन्स स्टॉप हो चुकी हैं, जो एक रूटीन का निज़ाम ज़िंदगी था, इन्वेस्टमेंट हो रही थी, फैक्ट्रीज चल रही थी, कारोबार थे, तालीमी इदारे थे, ऑफिसेज थे, वो सब जो है इस वक्त बंद हो गया। और जैसे एक जंगी सूरत हाल होती है कि आप सर्वाइवल के ऊपर होते हैं, शेल्टर्स के अंदर होते हैं, वो सूरत हाल इस वक्त उनकी बन गई है। वो सिर्फ जंग के लिए अपनी चीज़ों को स्टोर कर रहे हैं, खाना पानी स्टोर कर रहे हैं, जनरेटर्स को स्टोर कर रहे हैं, इस तरह की चीज़ों को, फ्यूल को स्टोर कर रहे हैं। और फ्यूल को स्टोर करने का फिर एक बड़ा उनके लिए मसला ये भी है कि देखिए एक घर में एक बहुत बड़ा मतलब फ्यूल का ज़ख़ीरा पड़ा हुआ है, उसके ऊपर एक ड्रोन भी गिरेगा तो कितना बड़ा धमाका होगा, ये उनके लिए अलग परेशानी बन गई है। अच्छा, तो अल मायदीन कह रहा है कि यह सबसे बड़ा हमला है। अब नाज़रीन, मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं जो 9 महीनों की जंग में पहली बार जिस बेस के ऊपर अटैक हुआ है, माउंट हेमरोन की ये बेस है। जो माउंट मेरोन है वो अलग बेस है जिसके ऊपर बहुत बार हमला हुआ है, लेकिन ये माउंट हेमरोन है इसके ऊपर पहली बार अटैक हुआ है और ये सबसे बुलंदी के ऊपर है। इसराइल में ये सबसे बुलंदी के ऊपर होने वाला हिजबुल्लाह का पहला अटैक है। इसकी जरा तफसीलात देखिए। इस्लामिक रेजिस्टेंस बयान कर रही है, आवर फाइटर्स लॉन्च्ड एन एयर अटैक
with successive swarms of attack drones on long range technical and electronic reconnaissance center in the eastern direction on Mount Hermon in the occupied Syrian Golan. Long range के जो technical and electronic reconnaissance center है, ठीक है, आगे मैं इसकी मजीद तफसीलात बताता हूँ कि ये करता और क्या क्या है, उसके ऊपर जनाब ड्रोन्स के साथ अटैक किया गया। असॉल्ट ड्रोन्स हिट डोम ऑफ द ऑक्यूपेशन, वो जो उसका पूरा एक डोम था उस बेस का, उसको जाकर टकराए हैं। इट्स स्पाई एंड इंटेलिजेंस इक्विपमेंट, इसका जो जासूसी के सारे आलात थे उसको जाकर टकराए। एंड इट्स टेक्निकल सिस्टम, और टेक्निकल सिस्टम को जाकर टकराए, विच लेड टू द डिस्ट्रक्शन ऑफ द टारगेटेड डिवाइसेस एंड लार्ज आउटब्रेक ऑफ फायर इन देम। इतना कामयाब हमला था कि जिस डिवाइसेस को टारगेट करना था, जारी बात है वो इंटेलिजेंस सारे मामलात उनके इस बेस के ऊपर हो रहे हैं, तो उन तमाम डिवाइसेस को जिसका उन्होंने फर्दन बताया है, उन तमाम डिवाइसेस को जाकर ड्रोन्स टकराए और फिर क्या हुआ कि अ लार्ज फायर ब्रोक आउट इन देम, और बहुत बड़ी आग जो है उसके अंदर लग गई। तो ये बहुत कामयाब तरीन हमला था। द सोर्स एडेड टू अल मैदीन दैट द टारगेटेड मिलिट्री बेस इन गोलान इज इक्वल इन इंपॉर्टेंस टू द मेरून बेस, ये भी उसी तरह की एक इंपॉर्टेंट तरीन बेस है, बल्कि अभी जो तफसीलात मैं आपको सामने रखने जा रहा हूं ये उससे मेरून से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बेस है। वो किस तरह से? द सेंटर टारगेटेड बाय द रेजिस्टेंस इन माउंट हरमोन कवर्स एंड मॉनिटर्स द ईस्टर्न डायरेक्शन फ्रॉम सीरिया टू इराक। ये वाली जो बेस है ये कौन कौन से एरियाज को देखती है? सीरिया टू इराक, जॉर्डन एंड तबूक टू द ईरानियन बॉर्डर्स। ये देख लें, जॉर्डन, इराक, सीरिया, ईरान, 4 मुल्कों को ये मॉनिटर करती है। ये उनकी इतनी इंपॉर्टेंट बेस है। तो ये तो माउंट मेरून से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। माउंट मेरून जो है, जो वहां पर बेस है, वो भी जाहिर बात बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इधर लेबनान की तरफ देखती है, लेबनान के एक हिस्से की तरफ, फिर मेडिटेरेनियन सी की तरफ देखती है। अगर तुर्की की तरफ कोई ऑपरेशन हो, साइप्रस का मामला हो, तो वो मेरून बेस ही उसको देखती है। और ये वाली जो बेस है ये जॉर्डन को, इराक को, शाम को, ईरान को, इस तरफ जो ऑपरेशंस करने हो उनको देखती है। तो ये दोनों की अपनी अपनी अहमियत है, और मेरे हिसाब से तो इसके फिर ज्यादा है कि ये 4 मुल्कों को, और चारों इंपॉर्टेंट मुल्क हैं, उनको मॉनिटर कर रही है। इसराइली मीडिया, साउंड्स ऑफ एक्सप्लोजन्स आर हर्ड इन द गोलान। इसराइली मीडिया भी इसको मुख्तलिफ तरीकों से कंफर्म कर रहा है कि गोलान के ऊपर धमाके सुने गए हैं। द सेंटर टारगेटेड बाय द रेजिस्टेंस इन माउंट हेरमोन इंक्लूड्स द मोस्ट एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिक स्पाई एंड इंटेलिजेंस इक्विपमेंट एंड टेक्निकल सिस्टम। ये वो इंटेलिजेंस बेस है जिसके ऊपर सबसे जदीद तरीन उनका स्पाई नेटवर्क भी है, इलेक्ट्रॉनिक, एडवांस इलेक्ट्रॉनिक जो उनका इक्विपमेंट है वो वहां पर हैं, और इसके अलावा टेक्निकल सिस्टम वहां पर जदीद तरीन। ये जो इलेक्ट्रॉनिक एडवांस सिस्टम्स हैं ना, इनकी बड़ी अहमियत। जैसे ईरान के जो ड्रोन्स हैं वो इलेक्ट्रॉनिक पावर्ड हैं, तो उससे क्या होता है कि उनको डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये आज के टाइम में ये जो इलेक्ट्रॉनिक पावर्ड सिस्टम्स आ रहे हैं उनकी बहुत खास अहमियत है। अच्छा, द सेंटर टारगेटेड बाय द रेजिस्टेंस इन माउंट हेरमोन इज द हाईएस्ट टारगेट एक्सपोज्ड टू फायर फ्रॉम लेबनान फ्रंट सिंस द बिगिनिंग ऑफ द बैटल अल-अक्सा फ्लड अबाउट 2230 मीटर्स। जब से ये जंग शुरू हुई है, जब से अल-अक्सा फ्लड शुरू हुआ है, तब से लेकर आज तक ये इसराइल के अंदर होने वाला, बुलंदी के ऊपर होने वाला सबसे बड़ा हमला है। यानी सबसे ऊंची चोटी के ऊपर, जिसकी ऊंचाई भी उन्होंने बताई है, अल-मैदीन की रिपोर्ट में आपके सामने रख रहा हूं, 2230 मीटर है। ये इतनी बुलंदी के ऊपर होने वाला सबसे बड़ा हमला। इससे पहले जो सबसे ऊंचा हमला उन्होंने किया था वो कौन सा था? वो मेरून था। मेरून उनकी सबसे बुलंद तरीन एक चोटी थी जिसके ऊपर इससे पिछला मतलब हाईएस्ट अटैक था। ये वाली जो चोटी है वो मेरून से भी ऊपर है, तो इसलिए ये वाला हमला सबसे हाईएस्ट हो गया है। तो ये उन्होंने, वैसे भी अगर आप देखें ना, तो जो स्ट्रेटेजिकल लोकेशंस होती हैं वो ऊंची जगह पर इसलिए बनाई जाती है ताकि सारा मॉनिटर किया जा सके। फिर इनका डिजाइन इस तरह से है कि ये बड़ी नैरो एक लाइन के अंदर है। जैसे मेरून बेस है ना, वो भी एक लाइन के अंदर है, यानी ज्यादा फैली हुई नहीं है ताकि उसको अटैक ना किया जा सके। और उसका एक पूरा सिस्टम उन्होंने देखे ना, उन्होंने कहा जी हमारा दुश्मन कौन है? हिजबुल्लाह। तो हिजबुल्लाह के पास तो F-35 नहीं है, तो ज्यादा से ज्यादा मिसाइल या उनके ड्रोन्स कितने को प्रिसाइज हो सकते हैं? तो उससे एहतियाती तदाबीर के तहत उन्होंने एक लाइन के अंदर अपनी सबसे इंपॉर्टेंट बेस मेरून बना दी। इसी तरह की ये वाली बेस एक लाइन के अंदर ज्यादा फैली हुई नहीं, क्योंकि देखिए F-35 वो तो कहीं पर भी जाकर स्ट्राइक कर सकता है, लेकिन इसराइल के मुखालफों के पास तो कोई
F-35 نہیں ہے، تو زیادہ سے زیادہ انہوں نے کہا کہ ان کے ڈرونز اور میزائل اور راکٹس کیا کر لیں گے، وہ اگر فائر ہوئے بھی صحیح تو اس بیس کو کبھی بھی نہیں ٹکرا سکیں گے۔ اس سیکیورٹی ڈاکٹرائن کے تحت انہوں نے اپنا انفراسٹرکچر بنایا ہے۔ یہ بات میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ ان کا سارا انفراسٹرکچر جو ہے وہ اس سیکیورٹی ڈاکٹرائن کے تحت بنا ہے کہ ان کے پاس فضائیہ تو ہے نہیں، اور جو باقی ویپن ہیں وہ اتنے پریسائز نہیں ہیں۔ تو جب حزب اللہ نے ان کی ڈاکٹرائن کے مخالف اتنی بڑی صلاحیت حاصل کر لی ہے کہ وہ سب سے بلند چوٹیوں کے اوپر ان کی سب سے امپورٹنٹ بیسز کو نشانہ بنانے کی صلاحیت حاصل کر چکی ہے، تو پھر سمجھ لیں کہ دس از دا اینڈ آف دا آکوپیشن، یہ اب قبضے کا اختتام ہے، یہ صلاحیت حاصل ہونا۔ ٹھیک ہے جی، یہ سب سے بڑا حملہ ہے جو گولان ہائٹس پہ واقعہ اس ماؤنٹ ہرمون پہ ہوا ہے۔ اور اب میں آپ کو بتا دوں، اب دیکھیں اس کا یہ نصف تو کمپلیٹلی تباہ ہو گئی ہے، اب وہ اس کو ریپیئر کرنے کی کوشش کریں گے، جو بھی کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اب یہ حزب اللہ کے نشانے کے اوپر آ گئی ہے۔ اگر وہ نیا بھی سسٹم یہاں پر لے کر آتے ہیں وہ بھی آسان نہیں ہے، کیونکہ ویسے بھی ایک سپلائی لائن کا مسئلہ آ رہا ہے۔ اب دیکھیں نا کہ یہ بہت سارے ہیڈ کوارٹرز بنا رہے ہیں دوبارہ سے، اب وہ عارضی طور پر بنا رہے ہیں، اور حزب اللہ کیا کر رہی ہے، آپ کو ہم نے اس سے پہلے بھی ایک ویڈیو میں بتایا کہ نیولی اسٹیبلشڈ ہیڈ کوارٹرز واز اٹیک، کہ جو نئے ہیڈ کوارٹر ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو یہ امپورٹنٹ چیز ہے۔ اس کے علاوہ گولان ہائٹس چونکہ بہت بڑا ہے، اس کے اوپر باقی ایریاز کے اوپر جیسے لاہوت حبشان سیٹلمنٹ ہے، اس کے اوپر بھی وہ بتا رہے ہیں کہ دھماکے سنے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ کئی آبادیوں میں، کئی ٹاؤنز اور سیٹلمنٹس کے اندر جو دھماکے ہوئے ہیں، وہاں پر اٹیکس ہوئے ہیں، کیونکہ یہ تو ابھی تک میں نے صرف ایک حملے کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھی ہیں جو اتنا بڑا حملہ ہے، ابھی باقی تفصیلات تو آگے آنی ہیں۔ اسرائیلی میڈیا سائرن ساؤنڈ ان دا سیٹلمنٹس آف کفار بلم، بیت حلیل، صدی نہیمہ اینڈ امیر ڈیو ٹو دا پینیٹریشن آف ڈرونز، کئی ایک سیٹلمنٹس کے اندر ڈرونز گھس آئے ہیں، وہاں پر سائرنز بج رہے ہیں اور جگہ جگہ پر دھماکے سنائی دے رہے ہیں۔ المیادین رپورٹ کر رہا ہے راکٹس ور فائرڈ ایٹ این اسرائیلی ملٹری بیرکس نیئر دا آئلت ہشہار سیٹلمنٹ ان دا ناردرن آکوپائڈ سیٹلمنٹ۔ یہ کہاں پر ایک اسرائیلی ملٹری بیرکس جو ہیں آئلت ہشہار، یہاں پر نظر، یعنی ان کا ایک اور امپورٹنٹ ملٹری ٹارگٹ اس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیے our fighters bombed Israeli military sites in Liman with barrage of Katyusha rockets، کئی ایک ہیڈ کوارٹرز، کئی ایک ان کی ملٹری سائٹس، کئی ایک ان کی امپورٹنٹ اسٹریٹجیکل سائٹس، کئی ایک ملٹری بیرکس، وہاں پر اٹیکس ہو رہے ہیں، اور ویرائٹی آف ویپنز ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں، کہیں پر کاتوشا راکٹس ہیں، کہیں پر کوئی دوسرے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور اٹیک ہوا، our fighters bombed the new 91st Division headquarters in the Layat barracks with dozens of Katyusha rockets۔ اب یہ نیولی 91st Division ہیڈ کوارٹر نیا بنا ہوا، ان کا پہلے والا تباہ ہو گیا ہوگا، جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ بھئی آگ لگ رہی ہے، وہ ان کے ہیڈ کوارٹرز اور بیسز جل کر راکھ ہو رہی ہیں، تو وہ نئے بنا رہے ہیں، نئے عارضی طور پر بنا رہے ہیں، لیکن حزب اللہ کو پتہ ہے وہ ساری چیزیں ان کے نشانے کے اوپر ہیں، ان کے پاس ساری لوکیشنز آ چکی ہیں، ان کے ڈرونز اوپر سرویلنس کرتے ہیں، اسرائیل کو پتہ بھی نہیں ہے۔ جو ہائفا کی انہوں نے 9 منٹ اور 30 سیکنڈ کی ویڈیو شیئر کی تھی، وہ بتایا جاتا ہے کوئی 4 گھنٹے کی فوٹیج ہے، 4 گھنٹے کی ویڈیو حزب اللہ کے پاس ہے۔ یہ جو بات ابھی تک سامنے، یہ ایکچول پتہ نہیں کتنی ہے، جس میں انہوں نے 9 منٹ اور 30 سیکنڈ شیئر کی ہے۔ تو سمجھ لیں کہ انہوں نے اسرائیل کا جو سارا نقشہ ہے، جو سارے امپورٹنٹ ان کی سائٹس ہیں، ان کی لوکیشنز، ان کا سارا معاملہ، ان کی ساری انٹیلیجنس اپنے پاس رکھی ہوئی ہے، تو اب ان کے لیے مشکل نہیں ہے۔ اور ایک ہوتا ہے انٹیلیجنس ہونا، دوسرا ہوتا ہے کہ کیا آپ میں صلاحیت ہے کہ آپ اس ایریا کو ہٹ کر سکتے ہیں، تو یہ انہوں نے بتا دیا کہ ان میں صلاحیت بھی ہے، میزائل بھی آ چکے ہیں، ڈرونز بھی آ چکے ہیں، جو مطلب انٹیلیجنس کے ساتھ ساتھ اس ایریا کو پریسائزلی ہٹ کرنے کی صلاحیت بھی ان کے پاس آ گئی ہے۔ تو دونوں طرح سے اسرائیل بے بس ہو چکا ہے، وگرنہ میں آپ کو جیسے پہلے کہتا ہوں کہ اسرائیل تو بات بات پر جنگ چھیڑتا تھا، آج وہ اتنی بار دھمکیاں لگا کر یہ کہہ کر کہ ہم نے پلان منظور کر لیا ہے، پھر بھی اٹیک اگر حزب اللہ پر نہیں کر سکا تو یہ اس کا خوف بتاتا ہے کہ وہ کتنا ڈرا ہوا ہے، وگرنہ یہ تو اسرائیل تو بڑی مطلب باتوں باتوں میں بم گرا دیتا، جنگیں چھیڑ دیتا، فوجیں بھیج دیتا، وہ تو جنگوں کا مطلب اس کی تاریخ بڑی پڑی ہے، 2000 سال کی تاریخ ہے، چھوٹی موٹی نہیں ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ دیکھیے راکٹس ور لانچ فرام لیبنان ٹورڈز دا اپر گلیلی، روٹین میں جو باقی اب حملے ہیں ان کی تفصیلات آ رہی ہیں۔ دا ساؤنڈز آف 2 ایکسپلوژنز ور ہرڈ فرام دا سائڈ آف ویسٹرن گلیلی کلوز ٹو دا لیبنیز بارڈر۔ اپر گلیلی میں، ویسٹرن گلیلی، ہر جگہ کے اوپر جو ہے وہ دھماکے اور سائرنز بج رہے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے حسن نصر اللہ کی 3-4 سٹیٹمنٹس آئی ہیں، وہ آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ حسن نصر اللہ کہہ رہے ہیں
We entered the battle of Al-Aqsa flood in support of Gaza and the Palestinian people full of spirit and determination. ہم ایک پورے جذبے کے ساتھ اس بیٹل آف الاقصی فلڈ میں داخل ہوئے اور پیچھے بالکل نہیں ہٹیں گے، اور فل آف اسپرٹ اینڈ ڈٹرمنیشن. اور جس طرح سے فلسطین کے لوگ کھڑے ہیں وہ بھی ایک پورے اسٹیڈ فاسٹنس کے ساتھ کھڑے ہیں. Whoever ignores the massacre in Gaza is dead at heart. جو کوئی بھی غزہ کے میسیکر کو اگنور کرتا ہے وہ مردہ ضمیر ہے، اس کا دل مردہ ہے. یہ اچھا اسی طرح کے ملتی جلتی بات جو ہے وہ پیوٹن نے بھی کی تھی. پیوٹن نے کہا تھا کہ اگر آپ کا دل غزہ کے مظالم دیکھ کر اس کو رونا نہیں آتا تو وہ پتھر کا ہے. ٹھیک ہے، آپ ظالم ہیں. یہ بات کی تھی پیوٹن نے، اور حسن نصر اللہ وہ اسی طرح سے ملتی جلتی بات کر رہے ہیں. تو یہ پیغام ویسٹ والوں کو نہیں ہے، یہ پیغام اپنوں کو ہے جو الٹا اسرائیل کو ٹائم بائی کر کے دے رہے ہیں. What we hear from everyone who belongs to our environment confirms that we are in the right place and we are prepared for this battle. وہ کہتا ہے کہ ہم ہسٹری کی رائٹ سائڈ کے اوپر کھڑے ہیں اور ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ بالکل صحیح راستے کے اوپر ہیں. تو یہ اس وقت جناب حزب اللہ کی تفصیلات ہیں، حسن نصر اللہ کی باتیں، اور انہوں نے بتایا کہ وہ اس میں کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے. یہ جنگ جاری ہے اور آخری بلٹ تک یہ جاری رہے گی. حماس نے یہ بات کی کہ آخری بلٹ تک ہم لڑیں گے. حزب اللہ، اور آخری بلٹ کی ضرورت بھی نہیں پیش آئے گی. میں آپ کو بتا رہا ہوں آخری بلٹ کی ضرورت بھی نہیں پیش آئے گی. بات صرف اتنی سی ہے کہ اگر اسرائیل فاتح ہے تو اپنی فتح کلیم کرے. اگر اسرائیل کہتا ہے کہ ہم لیبنان کو سٹون اینج میں بھیج دیں گے تو بھیج دے. مطلب کیا اب اس کو رحم آنے لگ گیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے اس کو رحم آ گیا لیبنان کے اوپر؟ تو وہ بھیج نہیں سکتا ہے. بات صرف یہ ہے، اس کو یہ پتا ہے کہ اس میں تباہی الٹا اس کی ہونی ہے، تو راستہ نہیں ہے اس کے پاس. اگر وہ جنگ چھیڑتا ہے تو بھی، اور اگر نہیں چھیڑتا تو کیا ہوگا؟ تو بھی وہ روزانہ، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ عمارت گر رہی ہے، روزانہ گر رہی ہے، تو سرنڈر ہے اس کا. دوسرا آپشن بھی سرنڈر ہے، اور بڑی جنگ چھیڑ کر پھر بھی سرنڈر ہے. تو یہ دونوں صورتیں اس کے سامنے ہیں. دیکھتے ہیں کہ وہ کون سا چوز کرتا ہے. آخر میں ویسٹ بینک کی دو تفصیلات آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. ویسٹ بینک میں بھرپور لڑائی آپ کو ہم بتا رہے ہیں. 7 اکتوبر کے بعد سے ایک منظم جدوجہد شروع ہوئی، آہستہ آہستہ بڑھتے اب یہ بہت بڑے سکیل کے اوپر اس وقت جاری ہے. ویسٹ بینک کی اگر دیکھیں تو میرے خیال 20 to 30% خبریں آ رہی ہیں. ویسٹ بینک میں چونکہ مکمل کنٹرول اسرائیلی میڈیا کا، اس سے پہلے الجزیرہ وہاں پر تھا، وہ رپورٹ کر رہا تھا، اب کوئی میڈیا وہاں پر نہیں ہے. تو صرف 20 to 30% خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں، لیکن ایک بھرپور جنگ آپ تصور کر سکتے ہیں جو اس وقت وہاں پر جاری ہے. المعدین پیلسٹینین ریزسٹنس کنفرنٹس اسرائیلی فورسز ریڈنگ نیبلس رام اللہ. 2 شہروں میں وہ آ رہے ہیں، ان کو کنفرنٹ کیا جا رہا ہے. اسرائیلی آکوپیشن فورسز کنٹینیو دیئر ایگریشن آن ویسٹ بینک سٹیز وائل پیلسٹینین یوتھ انگیج ان انٹینس کنفرنٹیشن ود دا انویڈنگ فورسز ان دا سٹی آف نیبلس ان دا ناردرن اینڈ ویسٹ بینک. یہ آ رہے ہیں، ان کا ایگریشن جاری ہے، لیکن آگے سے فلسطینی یوتھ کھڑی ہے اور ان کو کنفرنٹ کر رہی ہے. پھر وہاں پر ان کی کیجویلٹیز بھی ہو رہی ہیں. اسرائیلی میڈیا دیکھیے، انیشل رپورٹس آف شوٹنگ اٹیک نیئر دا حالا چیک پوائنٹ ان گش ایت زیون ساؤتھ آف بیتلیم دیر ور کیجویلٹیز ہو رہی ہیں ان کی. وہ ایریا جو ان کے مکمل ملٹری کنٹرول میں ہے، اب ایسی جدوجہد وہاں پر شروع ہوئی ہے کہ ان کی ہلاکتیں وہاں پر ہو رہی ہیں. 3 فرنٹس کے اوپر ان کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں. تو یہ اس وقت کے اہم ترین اور تازہ ترین حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.